अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये वीडियो आपने जो झगड़ा हुआ ना अभी सीमांचल के अंदर, ये वीडियो शायद आपने देख ली होगी। एक मरतबा इस वीडियो को देख लीजिए, उसके बाद में मैं आपको अपना तबसरा सुनाता हूँ। उसके बाद में कफ़ील अंबर ने भी इसके बारे में जो रिप्लाई किया है ऑन दी कॉल, मैं इंशाल्लाह वो भी आपको बताता हूँ। और फिर उसके बाद में मैं अपना एनालिसिस में आपको बताऊँगा इसके बारे में। आप पहले ही सुन लीजिए। बैठ जाओ तुम वहाँ पे, बैठो नंगे सर बैठ क्या कर रहे हो? बैठो तुम वहाँ पे। मेरी बात सुन। क्या तुम्हारी बात सुनो? बैठो तुम वहाँ पे, बैठ जाओ तुम वहाँ पे। ये क्या कवाली की महफिल नहीं है? कवाली की महफिल नहीं है? ऐसे जलील नहीं किया जाता। कवाली की महफिल नहीं है? मुफ्ती साहब, कवाली है ये? कवाली थी वो। ऐसे जलील नहीं किया जाता है। कवाली थी वो, कवाली थी वो। नहीं वो कवाली थी वो। बैठ जाओ सब, बैठ जाओ सब। बस भाई इस्लाह करने के लिए बैठा हुआ हो। बैठ जाओ, बैठ जाओ। नहीं वो गलत है, जो कुछ हुआ वो गलत है, जो कुछ हुआ वो गलत है, जो कुछ हुआ वो गलत है। नहीं है। हाँ हाँ, क्या यहाँ तो नाच को सुनना चाहता है वो? नाच को सुनेगा वो, नाच को सुनेगा। नाच को सुनाओ, दीनी मजलिस में नाच कराओगे तुम? बैठ। आप हेलो, जब मुफ्ती साहब को मालूम था कि शब्बीर बरकाती आ रहे हैं तो मुफ्ती साहब को आना ही नहीं चाहिए था। यहाँ आना ही नहीं चाहिए था। आपको ऐसे जलील नहीं किया जाता मुफ्ती साहब, ऐसे जलील नहीं किया जाता किसी को। ये इस्लाम नहीं है। मुफ्ती साहब, मैं भी जलसा पढ़ रहा हूँ। वीडियो आपने देख लिया। अब इसका पूरा बैकग्राउंड क्या था मैं आपको पहले वो बता देता हूँ, थोड़ा सा शॉर्ट में बताऊंगा। और उसके साथ में मैं आपको बताता हूँ कि कफ़ील अंबर साहब ने इसके बारे में, इस पूरे इंसिडेंट के बारे में क्या कहा है। असल में होता यह है कि आपको पता होगा कि शब्बीर बरकाती जब नात पढ़ते हैं तो उनका जो इकोसिस्टम है और जिस तरीके से वो वाली अली करते हैं तो सामने वाले को थिरकना शुरू हो जाते हैं। तकरीबन हर जगह का माहौल यही बन जाता है कि लड़के सामने वो नात पढ़ रहे होते हैं, लड़के सामने थिरक रहे होते हैं, एक तरीके का डांस हो रहा होता है। जिस मजलिसों जो डांस और नाच की महफिलों को मना किया जाता है, वहीं पर अगर चाहे नात ही के नाम पर लोग थिरक रहे और डांस कर रहे होते हैं तो कहीं ना कहीं सबको खटकता है ये बात, सारे उलमा किराम को। लेकिन कई दफ़ा फितने वगैरह के खौफ से लोग कह नहीं पाते हैं कि आखिरकार ऐसा क्यों किया जा रहा है। मुझे नहीं पता कि बैक स्टेज कितनी मरतबा उनसे कहा गया है, और हो सकता है जो संजीदा उलमा किराम होंगे उन्होंने बैक स्टेज भी समझाया हो। ये भी हो सकता है कि पीछे समझाया हो, जब ये जो तन्हाई की महफिलें मजलिसें हैं उसमें समझाया हो कि भाई नात पढ़ना है, तुमको कोई मना नहीं कर रहा, लेकिन तरीक़ेकार से उस तरीके से नात पढ़ लो कि सामने वाले लोग कम से कम डांस ना करें। आप उनसे डांस को मना करते रहो लेकिन आप तर्ज वैसे रखो जिस पर लोग थिरक पड़ते हैं, तो वो भी ठीक नहीं। आपको उसके बारे में भी थोड़ा सा ख्याल करना चाहिए। उसके बावजूद भी लोग आपको बुला सकते हैं और आपकी किस्मत के जो रोज़ी है वो उसका तक़द्दुस की बका के साथ में, ऐसा नहीं है कम हो जाने वाली है, वो तो आपको मिलनी है। तो अब शब्बीर बरकाती के अंदाज़ का चूँकि आपको पता होगा कि सामने वाले लोग जो है वो थिरकने लगते हैं। अब मुफ्ती शहरियार साहब जो हैं वो अब बैठे हुए थे तो बेचारों के सामने, उनके सामने भी लोग थिरक रहे थे। अब उसके बाद में जब ये खुद खड़े हुए तो लोगों ने जो था वो भागना शुरू कर दिया, जाना शुरू कर दिया। मजलिस जो थी और पब्लिक जो थी वो भागने शुरू हो गई, तो इनको थोड़ा सा बुरा लग गया। अब यहाँ पर कुछ लोग कह रहे हैं कि भाई तुम में दमखम नहीं था तो इस वजह से तो लोग मजलिस जाने लगे। हमने बहुत सारे मुकर्रिरों को देखा वो खड़े हो जाते हैं ऐसी नातों के बाद में भी, लेकिन उसके बावजूद भी वो इस तरीके से पब्लिक को रोक लेते हैं कि उनकी वजह से रुक जाती है, चाहे कोई भी आ जाए। लेकिन तुम में इतना दमखम नहीं था तो अपने दमखम ना होने और अपनी नाअहली का गुस्सा जो था वो शब्बीर बरकाती पर उतार दिया। तो कुछ लोग इस तरह की बात भी कर रहे हैं, लेकिन ये बात मेरे ख्याल से दुरुस्त नहीं है, क्योंकि अगर वो लोग वहाँ पर ठहरे थे तो चाहे मज़े उज़े को तो एक तरफ आना चाहिए था, इसका मकसद जो था तालीम का उसको मद्देनज़र रखते हुए वहाँ पर ठहरना चाहिए था, उसकी कदर करनी चाहिए थी इल्म की, क्योंकि असल पर्पस तो आपको बयानात वगैरह से ही हासिल होते हैं। बहरहाल एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात यह है कि मुफ्ती शहरियार साहब ने जब इस तरह की इस्लाह करी और उसके बाद में ये सोशल मीडिया के ऊपर फैली, तो उसके बाद में कफ़ील अंबर साहब ने जो मतलब कॉलिंग पे बात हुई है उनसे, तो उसमें उन्होंने रिप्लाई किया है कि भाई इनकी मुलाकातें पहले भी हो चुकी हैं, ये दसों मरतबा पहले भी मिल चुके हैं। आप ये बताइए कि इन्होंने बैक स्टेज कभी भी इनकी इस्लाह करने की कोशिश क्यों नहीं की? क्या इनको पता नहीं है कि शब्बीर बरकाती के नात पढ़ने का तरीका क्या होता है, महफिल में मजलिस में सामने क्या कहा होता है? पहले क्यों इस्लाह नहीं की? क्या किसी इंसान को भरी स्टेज पर जलील करने का इंतज़ार करना ज़रूरी है क्या? हालांकि उसको पीछे भी समझाया जा सकता है और उम्मीद है कि वो पीछे आपके समझाने से मान जाए, तो आपने ये क्यों नहीं किया? आपको पता था, आप उस मजलिस में तशरीफ़ लेकर के क्यों आए? फिर दूसरी बात, उन्होंने कुछ हदीसें सुनाई कि नरमी से भी, नबी पाक अलैहिस्सलाम की हदीसें हैं, मुस्लिम शरीफ में हदीसें हैं कि नरमी से बात करने की, किताब रिकाक शायद वो बोल रहे होंगे, या फिर
جس میں دل کو نرم کرنے والی بات ہے، یا پھر کوئی حدیثیں بول رہے ہوں گے جس میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے تبلیغ کے طریقہ کار کو نرمی سے خود بھی کیا ہے اور کرنے کے احکامات بھی جو ہے وہ جاری فرمائے. اور اس طریقے سے انہوں نے قرآن مجید کا حکم بھی دیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو، ہارون علیہ الصلوۃ والسلام کو تبلیغ کے لیے بھیجا فرعون اور فرعون کی قوم کی طرف، تو آپ نے ان سے بھی حکم فرمایا کہ آپ نرمی کے ساتھ میں بات کریں گے. حالانکہ وہ تو فرعون تھا، تو آپ نے نرمی کے ساتھ میں کیوں نہیں سمجھایا؟ آپ نے اسٹیج کے اوپر ان کو کیا کچھ نہیں کہا. انہوں نے اس طرح کے جملے کہے کہ اسٹیج پر ان کو جو تھا وہ نچنیا کہا گیا، اسٹیج پر نچنیا کہا، اور ہمارے ایک کو ہٹا دو تو ہمارے مدرسے کا بچہ، اور یہ سب کہتے ہیں. وہ تو پتہ ہی نچنیا کا بڑا بہرحال میں نے سنا، ہو سکتا کہا. تو یہ ساری باتیں انہوں نے اپنی طرف سے کہی ہیں. تو بہرحال اب اس کے بارے میں جو انہوں نے جواب دینا ہوگا مفتی شہریار صاحب نے وہ جواب دے دیں گے. دونوں طرف کی بات میں نے آپ کے سامنے رکھ دی. باقی میرا انالیسس یہ ہے کہ انسان کو وقت رہتے اپنی، جب انسان کی غلطیاں اس پر واضح کر دی جائیں، غلطیاں سب سے ہو جاتی ہیں، لیکن انسان کو وقت رہتے ہوئے نا انسان کو اپنی غلطیوں پر جو ہے وہ نظر و فکر کر لینی چاہیے. اس سے پہلے کہ بڑی ذلت ہو جائے، اس سے پہلے ہی انسان کو اپنی غلطیوں کے اوپر نظر کر لینی چاہیے. مفتی شہریار صاحب کے بارے میں بھی آپ نے سنا ہوگا کہ انہوں نے اماموں کے بارے میں کچھ کہہ دیا تھا، جس کے بعد میں بہت زیادہ کرٹیسزم ان کا بھی ہوا تھا پیچھے. لیکن کیا لوگوں نے اپنی اصلاح کی کہ نہیں کی؟ اصل مسئلہ یہ ہے. تو جو لوگ وقت رہتے اپنی اصلاح کر لیتے ہیں ان کو، اب یہ جو شبیر برکاتی ہیں ان کو کم سے کم پیچھے بہت سارے لوگوں نے سمجھایا ہے، مطلب ویڈیوز وغیرہ کے اندر بھی بتایا ہے کہ بھائی اس طرح سے مت کرو، ہے نا. بہت سارے علماء کرام کے ویڈیوز اس طرح کے انٹرنیٹ کے اوپر گھوم رہے ہیں جس میں وہ کم سے کم اصلاح کر رہے ہیں. تو چاہے سامنے سے نہیں، چلو پیچھے، میں کہتا ہوں پیچھے بھی نہیں، لیکن ان ویڈیوز کے مادھیم سے ایک پیغام تو پہنچا ہوگا نا شبیر برکاتی کو بھی، تو ان کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے تھا اور اس طرح کے پروگرام وغیرہ میں اس طرح کی چیزوں کو بدلنے کی کوشش کرنی چاہیے تھی. اگر وہ کرتے وقت رہتے تو شاید یہ سب نہیں ہوتا. عوام چاہے کچھ بھی پسند کرے، آپ شریعت کا دامن اپنے پاس میں رکھو. آپ اتنے فیمس ہو گئے ہو کہ اگر آپ شریعت کا دامن پکڑ کر کے چلو گے علم دین سیکھتے ہوئے اور علماء کرام کی نشاندہی کے ساتھ میں ان سے پوچھ کر چلو گے نا، تو آپ کو اس طرح کی ذلت کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. آپ ہمیشہ عزت آر ہی رہو گے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ، اور آپ کا عزت وقت کے ساتھ ساتھ میں بڑھے گی. اور مولا نے جتنا دینا ہے آپ کو تو وہ تو دے گا ہی دے گا نا، وہ شریعت کی فرما برداری کے ساتھ میں بھی تو دے گا. آپ کا روزی تھوڑی کم کر لے گا وہ. تو اس لیے پروردگار عالم سے میری دعا ہے کہ یہ جتنے بھی اسٹیجوں کے اوپر جھگڑے ہوتے ہیں، مولا کریم کرے کہ ہمارے جھگڑوں کا یہ جو اسٹیجوں کے اوپر یہ جو بوال ہوتا ہے نا، ہمارے اسٹیجز کا وغیرہ کا حال جو ہے، ممبر رسول وغیرہ کا حال، یہ بہتر فرما دے. اگر ممکن ہو جائے تو ایسا کرنا چاہیے کہ انسان کو کہ باہر سے ایک آدھ آدمی کو بلا لیں بس، اور اگر نعت تو اپنا خود ہی پڑھوا لیں، اپنے درسوں سے کسی سے پڑھوا لیں. نعت آپ کے مدرسے کے اندر کوئی انتظام ہو یا کوئی بھی نعت وغیرہ پڑھوا لیں، اور پھر اس کے بعد میں اپنا بھائی یہ مقرر کو خاص طور پر زیادہ وقت نہیں، اسٹارٹنگ میں بٹھا لیا کرو، زیادہ لمبے جلسے نہ کریں، اسٹارٹنگ میں ان کو بٹھا لیں. اور اگر نعت خواہ کو بلانا ہے، خالی نعت خواہ کو، کیونکہ علماء کرام بہت، یہ عوام خاص طور پر ہماری بہت پسند کرتی ہے، سبھی پسند کرتے ہیں، تو اچھے نعت خواہ کو، بہترین نعت خواہ وہ جو اصلاح کے ساتھ میں نعت جو ہے اچھی طریقے سے اخلاص کے ساتھ میں نعت پڑھنے والے ہوں، ایسے بھی اگر ڈھونڈیں گے تو کب کو مل ہی جائیں گے. اس کے لیے الگ سے ایک نعتیہ پروگرام رکھ لیں جو کہ بہت لمبا نہ ہو، اور اس کے اندر آپ نعت پڑھیں طریقہ کار کے ساتھ میں بھی، اس میں بھی، تو یہ بہت اچھا ہو سکتا ہے. باقی اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ ہمارے جو یہ جو پروگرام وغیرہ ہوتے ہیں مولا کریم ان کی اصلاح فرما دے. السلام علیکم.